अस्सलाम वालेकुम। अंदर की खबर है जी कुछ। और अंदर की खबर ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने कतई तौर पे इनकार कर दिया है कि मैं ये जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियां या एंटी इस्टेब्लिशमेंट सिर्फ बयानियां नहीं कि बातें नहीं, अमली तौर पे जो है ना इकदाम उठाने होंगे, मैं पीछे नहीं हटूंगा। और ये बिल्कुल वाज़े तौर पे बताया है कि 2013 के अंदर सिचुएशन कुछ और थी, यानी कि ना बिजली के कारखाने थे, दहशतगर्दी सर पर थी। पाकिस्तान का आधे से ज़्यादा रकबे के लिहाज से वो हिस्सा था कि जिस पर पाकिस्तान का झंडा लहराना ये भी जुर्म था। कराची अलग जल रहा था, बलूचिस्तान अलग जल रहा था। केपी के अंदर जो आग लगी हुई थी वो नाकाबिले बयान। पंजाब के अंदर धमाके हो रहे थे, यानी कि पूरा पाकिस्तान आपको देखें अफरा तफरी में नजर आता था। और पाकिस्तान के बारे में ये कह दिया गया था कि अगले 4-5 माह या मैक्सिमम 6 माह के अंदर, यानी कि 2013 में जब इलेक्शन होते हैं, पाकिस्तान को डिफॉल्ट डिक्लेयर करना होगा। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ सूरत हाल को संभाल लेते हैं। उतनी बुरी नहीं है, क्योंकि उस वक़्त में 13 से 17 तक और फिर एक 18 इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से, यानी कि डेवलपमेंट के जो काम थे वो उसी तरह से होते रहे। जबकि कारोबार हुकूमत को बिल्कुल बाजवा डॉक्ट्राइन ने उसकी तहस नहस फेर दी थी। एक नैब कोर्ट जो थी ना, वो हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर चढ़ी हुई थी, और अदालतें और ब्यूरोक्रेसी और हर निज़ाम को तबाह बर्बाद कर दिया था। किसने? बाजवा डॉक्ट्राइन ने। आईने पाकिस्तान एक तमाशा बन चुका हुआ था। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बिल्कुल वाज़े तौर पर कह चुके हुए हैं कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि हम बार बार आए। कितनी एक जिंदगी होती है। वो शख्स जो आज से 30 साल पहले पैदा हुआ था, आज आप उसकी जिंदगी देखें, वो बेचारा मजदूरियों पे है, पाकिस्तान से निकलने की बातें कर रहा है। वो कह रहा है कि यार मैं रुपीज के अंदर करूं तो करूं क्या। वो लुट गया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कहते हैं ठीक है, हम वापस उस डगर पर डाल सकते हैं, लेकिन आप कम से कम ये तो बताएं कि यार ये 13 से और 17 के अंदर जो सूरत हाल बेहतर हुई थी, उसके बाद ये जो डॉक्टर है ना, हालांकि 14 में जो ना साजिशें शुरू कर दी थी। ये कोई तरीकाकार नहीं है। अगर चोर चोरी करके आगे पीछे होता रहे तो क्या उसको उसको पकड़ के उसको सजा नहीं देनी होगी? क्या बाजवा डॉक्ट्राइन जो सी है, वो जो डॉक्टर हैं वो सारे कब्र में चले गए हैं? क्या फैज हमीद मर गया है? क्या जनरल बाजवा मर चुका हुआ है? क्या उनका लूटा हुआ माल कहीं चला गया हुआ है? कैसे हो सकता है? बेकसूरों को आप अदालतों में खड़ा करें, उनको जलील करें, उनको रुसवा करें, उनको उनके ऊपर गद्दारियों के इल्जामात लगाएं, और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से ये तवक्को रखें कि वो चौथी दफा आके वजीर आजम बने, या वजीर आजम का इलेक्शन लड़े, या उनके भाई को जो ना आगे कर दिया जाए, इनको पीछे कर दिया जाए, और जो 16 माह के अंदर हुआ इसी को रिपीटेडली किया जाए। ये क्या करना चाहते हैं? और इसका वाहिद हल ये है, अलल एलानिया पहले जो ना इलेक्शन में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कहते हैं बिल्कुल टाइम पे जाएं, लेकिन ये कोई तरीकाकार नहीं है। अलल एलानिया जो ना गिरफ्तारियां हो, सजाएं मिलें, और वही सजाएं मिलें, सिर्फ ऐलानात नहीं। तो मियां नवाज शरीफ ने वाज़े पैगाम दे दिया, और अगर ऐसा नहीं होगा तो सूरत हाल बेहतर नहीं हो सकती। अभी वो सूरत हाल नहीं है। नैब के इस कानून के होते हुए या नैब चलेगा या पाकिस्तान चलेगा, ये बात बिल्कुल वाज़े है। ये शाहिद खान अब्बासी बार बार जुमला बोलते हैं और 100% दुरुस्त बोलते हैं, लेकिन उससे बड़ी बात मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बोल रहे हैं। वो कहते हैं यार चोर को सजाएं नहीं मिलेगी, डाकू को सजाएं नहीं मिलेगी, इस मुल्क की जड़ें काटने वालों को सजाएं नहीं मिलेगी, और वो फुल प्रोटोकॉल में घूम रहे होंगे, तो क्या बेहतरी होगी? क्या ये पॉसिबल है? इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल, नामुमकिन है कि पाकिस्तान के अंदर कोई बेहतरी आ सके। इसलिए कि जो अरबों खाकर आराम से बैठे हुए हैं, प्रोटोकॉल ले रहे हैं, तो क्या जो पीछे लोग हैं उनको कोई इस चीज का एहसास है? वो तो उनकी तो तरबियत ही यही है। पाकिस्तान के अंदर दो पाकिस्तान बन चुके हुए हैं, एक ताकतवर होगा पाकिस्तान, और दूसरा जो पाकिस्तान के असल मालिक हैं, पाकिस्तान की अवाम, उनका पाकिस्तान। और उसके अंदर आप ये देखें, जो एक्चुअली जो सियासतदान है उनके साथ क्या सलूक किया जाता है, उनके साथ वही सलूक होता है जो पाकिस्तान के अंदर एक छोटे से छोटे एक इंसान को, यानी कि सिसकते हुए एक सरवाइव करते हुए इंसान के साथ जो है ना सलूक किया जाता है, वही सियासतदान के साथ किया जाता है। जिसके ऊपर झूठा मुकदमा चाहो अंदर कर दो, लेकिन क्या किसी सुप्रीम कोर्ट के जज को अरेस्ट होते हुए देखा है? जो पाकिस्तान के अंदर जो लगने वाले मार्शल हैं, उनको जनाब वो
نظریہ ضرورت کے تحت جو ہے نا توثیق دیتے رہے، عدالت آئین میں ترمیم کرنے کی اجازت دیتے رہے. کون دیتا رہا؟ یہ ہمارے ججز دیتے رہے. کیا ان سے کوئی سوال نہ کرے، کوئی نہ پوچھے؟ اور کیا ان کو صرف پوچھنے کا مقصد یہ نہیں کہ ہاں جی آپ بتاؤ، وہ کہیں ہاں جی ہاں ہو گئے تھے یہ ہمیں اپنی نوکریاں بچانی تھی اس لیے ہم نے بھٹو کو پھانسی دلوا دی، ہم نے پھانسی دے دی، مجھے تو نوکری بچانی تھی. یعنی کہ پاکستان کے وزیر اعظم کو پھانسی دے دی گئی کیونکہ مجھے نوکری پیاری تھی، اور وہ پھر نوکری بھی پوری کرتا ہے، اور آج تک ان کے معاملات جو سے نا اسی طریقے سے پروٹوکول چل رہے ہیں. ان کی بیگمات کو پینشن مل رہی ہے، ان کو مل رہی ہے، ان کے بچوں کو فیسلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، ان کو ملے ہوئے پلاٹ اور ان کو ملے ہوئے گھر وہ سب موجود ہیں. سر نسلیں اکھاڑ دی جاتی ہیں ایسے کاموں کو درست کرنے کے لیے. لہٰذا میاں محمد نواز شریف نے بالکل واضح کہا ہے. شہباز شریف صاحب گئے تھے، میں ڈے فرسٹ سے بتا رہا تھا کہ یہ ان کا جو معاملہ تھا یہ کچھ اور تھا. یہ پیغام لے کر نہیں گئے تھے، بلکہ ان کو کہا تھا کہ تم ساتھ میں جا کے کھڑے ہو جو گے، ہر وقت منت ترلے کرتے رہو گے تو آپ کا بھائی کبھی آپ کے ساتھ نہیں بولے گا. اس نے اپنی ماں سے وعدہ کیا ہوا. یہ تمام جو ان نا خبریں ایک جیسے ایک نارمل انسان ہوتا ہے نا، اسی طرح سے تمام انسان ہوتے ہیں. اسی طرح سے جج ہوتا ہے، اسی طرح سے جرنیل ہوتا ہے، اسی طرح سے چیف جسٹس ہوتا ہے، اسی طرح سے آرمی چیف ہوتا ہے، اسی طرح سے صدر ہوتا ہے، وزیر اعظم ہوتا ہے. وہ سر رشتوں کے اندر جو ہے نا مارا جاتا ہے. وہ جناب ہر سننے والا یہ دیکھ لے، وہ مجبور ہوگا تو اپنے رشتوں کے ہاتھوں ہوگا، ورنہ دنیا اس سے لڑکے دکھائے. دنیا جو اس کو قابو کرے گی نا وہ اس کے رشتہ داروں کے تھرو کرے گی، ادروائز تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. کسی کی جرت ہے کہ کوئی بات کر جائے؟ میاں محمد نواز شریف اڑ گئے. اور میں خود اس بات پہ پہلے تو میں میری یہ رائے ہے کہ میاں صاحب کو واپس نہیں جانا چاہیے، یہاں پہ بیٹھ کے جو ہے نا کھیلنا چاہیے. کھیل سے مراد یہ ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ بات کرنی چاہیے جو ہمیشہ سے جو ہے نا نظام حکومت نہیں، نظام ریاستی کی تہس نہس پھیر دیتے ہیں، انہی کے ساتھ جو ہے نا بالے معاملہ ٹھیک کرنا چاہیے. ادروائز کوئی کیا ضرورت ہے؟ لوگ تو بھیک مانگنے کے اوپر آ گئے ہوئے ہیں. میری ایک کیا بتاؤں، میں ایک بہت ہی بڑے صحافی سے بات ہوئی اور انہوں نے بات کرتے کرتے یہ کہا یار ہر تیسرا بندہ ادھار مانگ رہا ہے، اور ان میں سے 2 بندے ایسے ہیں کہ جو ساری زندگی جو ہے نا لوگوں کو ہیلپ کرتے رہے ہیں، وہ ادھار مانگ رہا ہے، اس کا نظام ٹھیک نہیں چل رہا. یہ حالات بن گئے. اور اس کا کون قصوروار ہے؟ یہ ججز ہیں، یہ جرنیل ہیں. ان کو کوئی سزا نہیں ملے. انہوں نے کیا تجربہ کیا؟ کیا باجوہ ڈاکٹرائن آئی ہے؟ پورے نظام کو جو ہے نا تلپٹ کر کے رکھ دیا، اور ابھی بھی غرا رہے ہیں ہم مظلوم ہیں جی، 9 مئی ہمارے ساتھ ہو گیا. اور آپس میں اچھا جج کر رہے ہیں نائس ٹو سی یو، ٹھیک ہے، اور غصے ہونے والی اسٹیبلشمنٹ، اور اس کے بعد پھر دونوں جو انسان نا پھر وہ جاتے جاتے جناب وہ اسٹیبلشمنٹ کو پورے طریقے سے نیب ایجنسی ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں دے کے جاتا ہے، اور سارے کام اسٹیبلشمنٹ کے کر کے جاتا ہے، اور آپس میں لڑائی دیکھی. کیا بات ہے جناب. تو میاں محمد نواز شریف بالکل صحیح ڈٹے ہوئے ہیں، اور ان کو ڈٹے رہنا چاہیے. وہ واپس آئیں یا نہ آئیں، میں ان کے اس موقف کے ساتھ ہوں. ہاں شہباز شریف صاحب اپنی جگہ پہ ہیں، کرتے رہیں. میں تو شروع سے جو ہے نا بات کرتا ہوں اور برا بنتا ہوں. تو 16 ماہ میں انہوں نے جو کچھ کیا ہے پاکستان کو سنبھالنے کے لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ایکسیلنٹ ایفرٹ ہے. لیکن 16 ماہ میں سے آپ 1 سال تو نکال دینا کہ جو عمران خان نے جو بھنگڑے ڈالے روڈ پہ، تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا. لیکن پھر بھی جو ایفرٹ کیا، لیکن پارٹی اور اس کی سیاست اور نون لیگ کی سیاست کی جو تباہی پھیری ہے شہباز شریف صاحب نے، وہ بھی ایک ریکارڈ ہے. اللہ پاک بس ان کو ہدایت دے، یا پھر دوسرا باقی سب کو ہدایت دے دے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.